इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी और दीगर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, पिछली ईद भी मसबी फरीजा उनको बाजमात अदा करने की इजाजत नहीं दी गई थी। इमरान खान की जो बहन है नौरीन, उन्होंने जेल इंतजामिया को कहा है कि दिल से बद्दुआएं निकलती हैं आपके लिए, जो सलूक आप हमारे साथ करते हैं। सेनेटर मुश्ताक जो अपनी फैमिली समेत जिनको अरेस्ट किया गया था, खुशी की बात यह है कि वो अपने घर ईद मना सकेंगे। उनको अडयाला जेल से रिहा कर दिया गया है। फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर और वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ, उनकी तस्वीर जो आई है वो सोशल मीडिया पर बड़ी वायरल हैं। अस्सलाम वालेकुम। गजा के मजलूमों और पाकिस्तान में सियासी कैदियों, आपको ईद उल ज़ुहा बहुत बहुत मुबारक हो। गो के आप हमारी तरह आम मुसलमानों की तरह ईद उल ज़ुहा कुर्बानी का दिन अपने प्यारों के साथ, खुशियों के साथ नहीं मना पा रहे हैं, लेकिन जो कुर्बानी आप अदा कर रहे हैं, जो जिदोजहद हक, इंसाफ, आज़ादी के लिए, हकूक़ के लिए लड़ रहे हैं, यकीनन अल्लाह ताला उसमें आपको कामयाबी अता करेगा और उसके बाद आप अपने प्यारों में ईद मना सकेंगे। पाकिस्तान के सियासी कैदियों की बात करें तो पिछली ईद भी पाकिस्तान में जो सियासी कैदी हैं, जिसमें इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी और दीगर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, वो शामिल हैं। पिछली ईद भी मसबी फरीजा उनको बाजमात अदा करने की इजाज़त नहीं दी गई थी और मेरी इतलात यही है कि इस बार भी बाजमात उनको ईद की नमाज पढ़ने की इजाज़त नहीं दी गई है। अब भी वो इंडिविजुअली तौर पर पढ़ सकते हैं। इससे ज़्यादा जुल्म और जबर क्या होगा? इससे ज़्यादा कैदो सोबत की पाबंदियां क्या होंगी कि जो इस वक्त पाकिस्तान में सियासी कैदियों के साथ जुल्म और जबर किया जा रहा है, कि उनको अपने मजहबी फरीजे से रोका जा रहा है। लेकिन इसमें एक खुशाइंद बात यह है कि सेनेटर मुश्ताक जो अपनी फैमिली समेत जिनको अरेस्ट किया गया था, और उनके साथ तो किसी किस्म की लड़ाई भी नहीं थी। उनका कसूर सिर्फ इतना था कि वो गजा के मजलूम अवाम के साथ खड़े थे। ना सिर्फ खड़े थे, सिर्फ उनका झंडा उन्होंने बुलंद किया था पाकिस्तान में, मुस्लिम कंट्री में, लेकिन उनको गिरफ्तार कर लिया गया और उनको गिरफ्तार करके जिस तरह से कोहसार थाने में उनके साथ सलूक किया गया, उनके ऊपर जिस तरह से मजहबी पाबंदियां लगाई गई, खुशी की बात यह है कि वो अपने घर ईद मना सकेंगे। उनको अडयाला जेल से रिहा कर दिया गया है और वो जब अडयाला जेल से निकले हैं और उन्होंने कहा है कि अल्हम्दुलिल्लाह सुरखरू हुए, मुज़ाहमत जारी रहेगी इंशाल्लाह, उन्होंने कहा। लेकिन जाहिर है कि ऐसे मौके पर जब ईद आप अपने प्यारों के साथ मनाते हैं और उनका कसूर भी नहीं था और फिर भी उनको गिरफ्तार किया गया, तो ये मेरे ख्याल में कि हुकूमत को, हुकूमत वक्त को थोड़ी सी शर्म आ गई होगी, इसलिए उनको रिहा कर दिया गया है। उनका कसूर सिर्फ इतना था कि उन्होंने फ़लस्तीन का झंडा बुलंद किया था, ना उनकी कोई सियासी किसी किस्म की उन्होंने कोई बात की थी, ना सियासी वाबस्तगी शो की थी। तो ऐसे मौके पर, ईद के मौके पर जो कि सेनेटर मुश्ताक को रिहा करना खुशाइंद बात है और इस किस्म की कायदोबंद जो है वो नेक्स्ट टाइम नहीं होनी चाहिए। अच्छा, एक ज़ाहिर है कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर और वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ जो हैं वो सऊदी अरब के दौरे पर गए। इस मौके पर उन्होंने उम्रा भी अदा किया, नवाफिल भी अदा किया। उनकी तस्वीर जो आई है वो सोशल मीडिया पर बड़ी वायरल हैं। मुख्तलिफ लोग उसको ट्वीट कर रहे हैं, पोस्ट कर रहे हैं। इस हवाले से दो ट्वीट मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। एक तो हामिद मीर, सीनियर सहाफ़ी, आप सब जानते हैं, बड़ा नाम है। उन्होंने ट्वीट किया है, उन्होंने कहा है उम्रा मुबारक, और साथ में उन्होंने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने अपने वफ़द के हमरा मक्का में उम्रा अदा किया और ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की कामयाबी पर अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा किया। इसके अलावा गरीदा फारूकी साहिबा ने भी इसके ऊपर ट्वीट किया है। वो कहती हैं ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। ये जो सोशल मीडिया पर शहबाज शरीफ और जनरल आसिम मुनीर की तस्वीर आ रही है ना, जो उम्रा अदायगी के वक्त की, तो वो उनके ऊपर ये जो है ट्वीट्स हो रहे हैं। एक ट्वीट मेरी नज़रों से गुजरा और इस ट्वीट के हवाले से मैं चाहती हूँ कि मैं आपके साथ शेयर करूँ। ये एक्चुअली इमरान खान की जो बहन है नौरीन, उनका ट्वीट है और उन्होंने जेल इंतजामिया को कहा है कि दिल से बद्दुआएं निकलती हैं आपके लिए, जो सलूक आप हमारे साथ करते हैं। जाहिर है
کہ اپنے بھائی سے ملاقات کے لیے جاتے ہیں اور جس طرح سے آگے سے سلوک کیا جاتا ہے تو پھر وہ اس طرح کے لفظ جو ہیں وہ دل سے نکلتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں کہ سابق وزیر اعظم اور مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف نے اپنی عید لندن میں گزاری ہے۔ انہوں نے نماز عید بھی لندن میں ادا کی ہے اور اس موقع پر انہوں نے لب کشائی کی ہے۔ پہلے وہ خاموش تھے، اس موقع پر انہوں نے لب کشائی کی ہے اور انہوں نے کہا ہے شہباز کی قیادت میں پاکستان نے جنگ جیتی، عاصم منیر فیلڈ مارشل کے عہدے کے حقدار تھے، یہ نواز شریف کہہ رہے ہیں۔ اور اس سے پہلے انہوں نے کچھ نہیں کہا، نہ انہوں نے فیلڈ مارشل کو میں نے نہیں دیکھا کہ انہوں نے مبارکباد بھی دی ہے، ہو سکتا ہے دی ہو لیکن میرے نوٹس میں نہیں ہے کہ انہوں نے مبارکباد بھی دی ہو۔ اس کے علاوہ اب یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف کی قیادت میں، حالانکہ جو عظمہ بخاری صاحبہ ہیں وہ تو یہ فرماتی ہیں کہ ڈیزائن ہی نواز شریف نے کی ہے، لیکن نواز شریف نے یہاں پہ خود کا کریڈٹ نہیں لیا۔ نواز شریف نے یہ جنرل عاصم منیر اور شہباز شریف کو کریڈٹ دیا ہے۔ ساتھ میں انہوں نے پنجاب کے حوالے سے بھی بات کی ہے۔ پنجاب میں انہوں نے کہا ہے کہ پنجاب میں متعدد منصوبے بنائے جا رہے ہیں اور خاص کر انہوں نے سمڑیال کی الیکشن میں کہا ہے کہ سمڑیال کی الیکشن میں بڑے مارجن سے فتح ہوئی ہے پی ایم ایل این کو اور حکومت پر عوام کے اعتماد کا اظہار کیا گیا ہے سمڑیال کے الیکشن کے حوالے سے۔ یہ بڑی بات ہے کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں، اگر اس خوش فہمی میں ہے تو یہ پھر بڑی بات ہے کہ آپ اس خوش فہمی میں ہیں۔ چلیں جی، اب دوسری دیکھیں کہ آگے اب عید کے بعد کیا ہونے والا ہے۔ اب عید کا موقع تو گزر جائے گا، آپ بھی مصروفیت میں گزاریں گے، چھٹیوں کا موقع ہے، ساتھ میں قربانی کی عید ہے، وقت گزر جائے گا۔ لیکن عید کے بعد کیا کیا ہونے جا رہا ہے؟ ظاہر ہے پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان خود جو ہے وہ تحریک لیڈ کرنے جا رہے ہیں اور خاص کر جو اب فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر امریکہ میں جا رہے ہیں اور اس موقع پر تحریک انصاف نے احتجاج کی کال دی ہے اور یہ آفیشلی کال ہے۔ اس کے اثرات کیا ہوں گے؟ کیا ایک بار پھر مذاکرات کا دروازہ کھل جائے گا اور یہ مزاحمتی تحریک رک جائے گی؟ اس کے اوپر اب ظاہر ہے کہ کام شروع ہو چکا ہے، کوشش کی گئی کہ اس احتجاج کو رکوایا جائے، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو کوشش کی گئی ہے یہ رنگ لائی ہے یا نہیں۔ عمران خان تک پیغام دیا گیا کہ عمران خان کو کہا گیا کہ پیغام دیں کہ یہ احتجاج جب فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر واشنگٹن ڈی سی جائیں گے تو اس وقت احتجاج جو ہے وہ نہ کیا جائے، لیکن ابھی تک یہ اطلاعات ہیں کہ اس کے اوپر کوئی حامی نہیں بھری گئی ہے عمران خان کی جانب سے اور پاکستان تحریک انصاف احتجاج کرنے جا رہی ہے۔ تو اب لیٹس سی کہ اگر کوئی ونڈو اوپن ہو جاتی ہے اس صورت میں کہ احتجاج رک جائے اور پھر مذاکرات شروع ہو جائیں، تو مذاکرات شروع ہوتے ہیں لیکن ختم ہو جاتے ہیں کیونکہ عمران خان کے سامنے جو ڈیمانڈز رکھی جاتی ہیں عمران خان وہ مانتے نہیں ہیں۔ عمران خان کو یہ کہا جاتا ہے اس حکومت کو مانو، 9 مئی کے حوالے سے معافی مانگو، چپ بیٹھو، اور اب تینوں باتیں عمران خان نہیں مانتے اور نہ وہ ماننے کے لیے تیار ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ میں بادشاہ سلامت کے سامنے نہیں جھکوں گا۔ اب تو وہ اتنے ڈائریکٹلی اور پرسنل ہو چکے ہیں کہ اب انہوں نے وہ ساری باتیں اوپنلی کہہ دی ہیں جو ایک راز تھی۔ تو اب اس کے بعد تو میرے خیال میں کوئی دروازہ، کوئی ونڈو، کچھ بھی نہیں ہے جس کو اوپن کیا جائے۔ تو اب ایک ہی راستہ ہے، وہ مزاحمت کا راستہ جو پاکستان تحریک انصاف چن چکی ہے۔ اب دیکھیے کہ ان میں کس حد تک کامیابی ہوتی ہے، لیکن تیاریاں بھرپور کی جا رہی ہیں۔ تو آپ کی عید اور ہماری عید خوشیوں بھری ہو اور جو سیاسی قیدی ہیں ان کی قربانیاں جو وہ دے رہے ہیں ان کی قربانیوں کا صلہ ان کو بھی ملے اور انصاف قانون کی حکمرانی کے لیے جو وہ جدوجہد کر رہے ہیں، دعا یہ ہے کہ اس میں کامیابی نصیب ہو۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔